बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर असातिज़ा कराम। पैक एग्ज़ाम SBA स्कूल बेस असेसमेंट 2022 एटम बैंक जनरेट किस तरह करेंगे, पूरी तफसील आपको इस वीडियो में मिलेगी कि किस तरह आपने कहाँ पे क्लिक करना है। पूरी प्रोसेस आपको मैंने समझाया है। इससे इस तरह करेंगे आप अपना जो है एटम बैंक जनरेट कर सकेंगे। लेकिन शर्त यह कि वीडियो को आखिर तक देखना, स्किप नहीं करना, वीडियो को पूरी तरह समझ लेना और इसका आप फायदा आपको मिलेगा। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, रेड बटन आपके बिल्कुल सामने, उसके साथ ही बेल आइकन का बटन है, जब उसको प्रेस करेंगे तो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन जल्दी और आसानी से मिल सकेगा। एक नई वीडियो के साथ इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी। लेकिन इस वीडियो की तफसील की तरफ चलते हैं। मोअज़्ज़िज़ असातिज़ा कराम और डियर ऑडियंस, आज हम आपको बताएंगे कि पैक के जो पेपर है SBA पेपर जनरेट किस तरह करते हैं। सबसे पहले तो जो लिंक दिया गया है, 2 लिंक हैं, जिसमें आपका ज़िला है उस लिंक को आपने क्लिक करना है। ये आपके सामने में लिंक हैं। लिंक नंबर 1 है, इसमें ज़िला हैं अटक, गुजरांवाला, खानेवाल और ये सारे। और इसी तरह लिंक नंबर 2 में है भक्कर, जंगल, लिया, ननकाना साहब, यानी कुछ ज़िला पंजाब के लिंक 1 में हैं, कुछ लिंक 2 में। आपका जो ज़िला है उस लिंक पर आपने क्लिक करना है। तो मैं अपने ज़िले के लिंक को क्लिक करता हूँ। आपके सामने अब एक नया पेज खुलेगा जिसमें आपने लॉगिन करना है। ये देखें, ये डायरेक्ट खुल गया है मेरा। इसमें लॉग आउट, एक मिनट में बताता हूँ कि लॉगिन किस तरह करना है। ये पेज तो आपने अपने स्कूल का MS कोड लिखना है। मैं अपने स्कूल का MS कोड और ये पासवर्ड लिखना है पैक 123, पैक 123। एक बार फिर बता दूं, MS कोड अपना लिखेंगे और पासवर्ड लिखेंगे पैक 103, यानी पैक 123। साइन इन करेंगे। अब आप एक नए पेज पे आ जाएंगे। जी, यहाँ देखें, ये स्कूल डैशबोर्ड आ गया है आपका, पेपर जनरेशन, ये स्कूल का नाम भी है और ये सारा कुछ। अब आपने ये लेफ्ट साइड पे 3 लाइनें हैं, इसको क्लिक करेंगे। आपके सामने एक नया पेज खोलाया है। यहाँ पर ये लिखा हुआ है डैशबोर्ड, प्रोफाइल, जनरेट न्यू पेपर, जनरेटेड पेपर लिस्ट, ओरल ग्रेड 1 and 2 पेपर, एथिक ग्रेड 3 and 8 पेपर्स। तो नाजरा इस्लामिक कुरान पेपर, डाउनलोड रिपोर्ट कार्ड, तो ये सारे। अब हमने पेपर जनरेट करना है तो हमने जनरेट न्यू पेपर पर क्लिक करेंगे। मोअज़्ज़िज़ असातिज़ा कराम, आपने इसको आखिर तक देखना है, स्किप नहीं करना, फिर आपको मालूमात नहीं होगी। इसके साथ ही अब ये देखें, आप हमारे पास सामने एक नया पेज खोला है, जनरेटेड पेपर लिस्ट। तो इसको नहीं क्लिक करना, आप नीचे आ जाएंगे, सेलेक्ट पेपर ग्रेड। यहाँ पर हम जिस क्लास का भी हम करना चाहते हैं, फ़र्ज़ किया मैं इंग्लिश का पेपर करता हूँ, तो यहाँ पर 3 क्लास की मैं इंग्लिश जनरेट कर लेता हूँ। इसके साथ सेलेक्ट पेपर सब्जेक्ट, यहाँ पर आए, सेलेक्ट पेपर सब्जेक्ट, ये आप देख रहे हैं इंग्लिश, हम इसको करेंगे। नीचे लिखा हुआ है सेलेक्ट सब्जेक्ट फॉर पेपर जनरेशन। हम सेक्शन सेलेक्ट सिलेक्शन में आएंगे, इसको क्लिक करेंगे A, यानी ऑब्जेक्टिव वाले टाइप वाला। अब नीचे यहाँ हम ये देख रहे हैं 26/4/2000, ये टाइम भी लिखा हुआ है सारा। पेपर ऑटोमेटिक जनरेट हो जाए, स्टार्ट ऑटो पेपर जनरेशन, इसको आप क्लिक कर देंगे। जी हाँ,
یہ آپ کے سامنے دیکھیے، یہ 3 کلاس کا یہ پیپر جنریٹ ہو گیا ہے۔ میں ایک بار پھر میں دکھاتا ہوں، کیونکہ اس کے ہم دوسرا پیپر کرتے ہیں۔ ہم اس کو جنریٹ پیپر پہ کریں گے، اس کا بی پیپر ہم نے کرنا ہے۔ ایک بار پھر ہم اسی کو پروسیس کو دہرائیں گے۔ سلیکٹ پیپر گریڈ 3 ہے، اور سلیکٹ پیپر انگلش کا ہم نے سلیکٹ کیا ہے۔ یہاں پر آئیں گے ہم سلیکشن بی پیپر، یعنی کہ اس کا بی پیپر کریں گے، اور سٹارٹ آٹو پیپر جنریشن، یہ خود بخود پیپر جنریٹ ہو جائے گا، آپ کو چوز کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب یہ 3 کلاس انگلش بی، 3 کلاس انگلش اے، یہاں اس کو ہم اس طرح کریں گے۔ اگر موبائل آپ کے پاس ہے تو اس کو یہ روٹیٹ کرنا ہے۔ یہ دیکھیں آپ کے سامنے یہ 3 کلاس کی انگلش ہے، انگلش بی کا پیپر ہے اپریل 26 کو، اور انگلش کا پیپر ہے۔ اس کے ساتھ یہ آپ کو اس کی آنسر بھی دیکھ سکتے ہیں، روبرکس یعنی مارکنگ کس طرح کرتے ہیں، یہ ساری تفصیل ہے۔ 3 انگلش اور اے، یعنی اب میں آپ کو انگلش کا جو 3 کا آبجیکٹیو ٹائپ کا پیپر ہے وہ دکھاتا ہوں۔ یہ سنگل کالم کرنا ہے یا ڈبل کالم، تو ہم سنگل کالم کے کریں گے۔ ہمارے سامنے اب ایک پیپر جنریٹ کیا ہوا پیپر ہمارے سامنے، یہ دیکھیں یہاں پر، یہ دیکھیں یہ 3 کلاس کا پیپر آ گیا ہے۔ تو یہ آپ کے سامنے یہ سکول ہے، 50 پارٹ اے 50 مارک ہے، پارٹ بی 50۔ تو یہ دیکھیں یہ پیپر ہمارے سامنے جنریٹ ہو گیا ہے۔ یہاں دیکھیں یہ سوال بھی ہیں، یہ دیکھیں آئیڈینٹیفائی دی ورڈز وچ رائم ود دا پکچر، پکچر کے ساتھ کون سا جو ملتا جلتا ہے آئیڈینٹیفائڈ۔ تو یہاں پر ہم یہ دیکھیں یہ 3 کلاس کا پیپر میں نے جنریٹ کیا ہے، یہ سامنے آپ کے سامنے ہے، اور اس کے 9 10 11 سوال، 12 13 14 15، یعنی اس کے جو 25 سوال جنریٹ ہوں گے۔ جی ہاں، یہ دیکھیں یہ 25 سوال آبجیکٹیو ٹائپ کے ہم نے کر لیے ہیں۔ تو میرے معزز اساتذہ کرام، اس طرح آپ نے، اب میں آپ کو دوسرا بی پیپر اس کا دکھاتا ہوں۔ جی ہاں، یہاں آ جائیں، اس طرح روٹیٹ کریں گے موبائل کو، یا اگر کمپیوٹر ہے تو وہ آپ کے سامنے یہ بی پیپر یہ سامنے ہے۔ یہاں پر یہ دیکھیں، اس کو وہی ہم سنگل کالم کریں گے۔ اب ہمارے پاس 3 کلاس کا انگلش کا بی کا پیپر جو ہے وہ جنریٹ ہو کے آ گیا ہے۔ یہ دیکھیں گریڈ 3 انگلش پارٹ اے آبجیکٹیو، یہ وہی آ گیا ہے۔ یہاں دیکھیں پارٹ اے ملٹیپل چوائس، یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہ معزز اساتذہ کرام، اس طرح آپ نے پیپر کو جنریٹ کرنا ہے۔ 3 پیپر انگلش کی جو 3 کلاس کا پیپر ہے، اس طرح آپ نے انگلش کا یہ پیپر ہے، فرض کیا یہ ہم اس کو کرتے ہیں سنگل کالم، یہ تو یہ آبجیکٹیو آ گیا ہے۔ تو اس طرح آپ نے بی پیپر کرنا ہے۔ فرض کیا میں کسی اور کلاس کا بھی جنریٹ، اس طرح آپ نے جنریٹ کرنا ہے۔ یہ دیکھیں آپ کے سامنے بالکل پورے پیپر یہ جنریٹ ہو کے آ گئے ہیں۔ یہاں دیکھیں، یہ دیکھیں یہ اس کا 25 سوال آبجیکٹیو ٹائپ کے آ گئے ہیں۔ یہ آپ کے سامنے ہے۔ اگر آپ
ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کریں، ریڈ بٹن آپ کے بالکل سامنے، اس کے ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن ہے، جب اس کو پریس کریں گے تو ہماری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جلدی اور آسانی سے مل سکے گا۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔